हम पुकारेंगे क्या कर रहे हो, मेरी कब्र को बंद क्यों कर रहे हो, या कीड़े मकोड़ों का सामना करना पड़ेगा, कब्र में दहशत ही दहशत होगी, कब्र में खिताब कीड़े होंगे और अंधेरा ही अंधेरा होगा। मेरे अजीजों क्यों मुझे छोड़ करके जा रहे हो, लेकिन कोई नहीं सुनता है, कोई नहीं सुनता है। बड़ी बेदर्दी के साथ में तख्ते लगा करके लौट करके चले आते हैं। जिस माँ ने अपनी औलाद का परवान चढ़ाया, गैरों की गुलामी का पट्टा गले में डाल करके जिस बाप ने अपनी औलाद की आंसू की तकमील की है, अब वो औलाद माँ की कब्र पर खड़े होकर के कुरान नहीं पढ़ सकती, सूरह मुल्क नहीं पढ़ सकती, वो भी साथ में लौट करके चली आती है। यार वो माँ जिसने 9 माह तक अपने शिकम में रखा, वो माँ जो पैदाइश के वक्त में बेशुमार तकलीफों का बोझ उठाया, वो माँ पैदा होने के बाद में 2 साल तक खूने जिगर दूध की शक्ल में पिलाती रही। उस माँ ने जिस बच्चे को चलना नहीं आता, माँ चलना सिखाती है, बोलना नहीं आता, माँ ने बोलना सिखाया, कुछ जानता नहीं था, कुछ बोलता नहीं था, लेकिन माँ समझ जाती थी मेरा लाल बीमार है, मेरे लाल को ये तकलीफ है, बोल नहीं सकता था, लेकिन माँ समझ जाती थी मेरा बच्चा बीमार है, मेरे बच्चे के सर में दर्द है, मेरा बच्चा भूखा है, मेरा बच्चा प्यासा है, ये माँ समझ जाती थी। लेकिन इसी जवान ने जब जवानी की दहलीज पर कदम रखा, माँ बाप बूढ़े हो गए, माँ घर में मौजूद है, बाप घर में मौजूद है। अब ये नौजवान कहता है माँ तुम नहीं समझ पाओगी, मैं कहना क्या चाहता हूँ। बाप से कहता है अब्बा तुम नहीं समझ पाओगे, मैं कहना क्या चाहता हूँ। अबे नादान, जब तू बोल नहीं सकता था तेरी माँ उस वक्त समझ जाती थी, जब तू कुछ खा नहीं सकता था तेरी माँ समझ जाती थी। आज दौलत का नशा सवार हो गया, कहता माँ तुम नहीं समझ पाओगी, बाप तुम नहीं समझ पाओगे। अल्लाह अकबर, जिस माँ ने सब कुछ औलाद के लिए कुर्बान कर दिया, अब वो औलाद कब्र पे खड़े होकर के कुरान नहीं पढ़ सकती। माँ का इंतकाल हो गया, सूरह मुल्क पढ़ना शुरू कर दे। माँ बाप का इंतकाल हो गया है, सूरह फलक पढ़ दे, सूरह नास पढ़ दे, सूरह इखलास पढ़ दे, सूरह बकरा की तिलावत शुरू कर दे, सूरह यासीन पढ़ना शुरू कर दे। इधर सूरह यासीन पढ़ेगा, मेरे मुस्तफा फरमाते हैं सूरह यासीन में जितने हुरूफ हैं अल्लाह ताला उसकी इतनी मग़फ़िरत फरमा दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मुफ्ती सलीम अख्तर साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। बच्चे को लेकिन पढ़ेगा कहाँ से? हमने इस लायक बच्चे को पढ़ाया ही नहीं है, इस लायक बच्चे को बनाया ही नहीं है। हमारा शौक ये है बच्चा मेरा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, प्रोफेसर बन जाए, हाई स्कूल कर ले, इंटर कर ले। मैं ये नहीं कह सकता कि कहता कि आप इंटर मत कराइए, हाई स्कूल मत कराइए, डॉक्टर या इंजीनियर न बनाइए। जिस तरीके से जिस उम्र में बच्चा जाकर के हाई स्कूल या इंटर करता है, अगर हमारी कोशिश बन जाए तो इस उम्र में बच्चा हाफिज भी बन सकता है, बच्चा आलिम भी बन सकता है, बच्चा मौलवी भी बन सकता है, बच्चा मुफ्ती भी बन सकता है। उसके बाद वो चाहे डॉक्टर बनाए, चाहे इंजीनियर बनाए, चाहे प्रोफेसर बनाए, इधर तुम्हारी मौत का वक्त करीब होगा, रूह कब्र से प्रवास करती होगी, बेटा हाफिज होगा, बेटा आलिम होगा, खड़े होकर के सूरह यासीन को पढ़ देगा। अब बताया बनाया बच्चे को डॉक्टर, सुभान सुभान कुरान पढ़ना जानता नहीं, जाओ कारी सफर साहब को बुला करके लाओ, सूरह यासीन शरीफ पढ़ देंगे। पता चला हजरत घर पे मौजूद नहीं है, अब ढूंढे कहाँ, इधर टुकड़ी अटकी हुई है, कहाँ ढूंढेगा? और इमाम साहब ने ठेका तो ले लिया, सूरह यासीन पढ़ने का ठेका तो ले लिया। इमाम की जिम्मेदारी नमाज पढ़ाना। इमाम की पावर तो ये कि अगर 2 मिनट लेट हो जाए तो आप कह नहीं सकते इमाम साहब टाइम हो गया मुसल्ले पे आ जाइए। इमाम हाकिम, इमाम बादशाह होता है, लेकिन हम इमाम को इमाम इतना समझते हैं जितनी देर वो मुसल्ले पर होता है, समझे? उसके बाद हम इमाम को इमाम नहीं समझते। जब आपने कह दिया पीछे किसी इमाम के, तो आप पीछे रहिए ना। कोई भी आपका दीनी मामला हो उसमें मशवरा लीजिए, आलिम ही मशवरा देगा, हाफिज ही मशवरा देगा, गैर आलिम मशवरा अच्छा नहीं दे सकता। आलिम मशवरा कुरान की रोशनी में देगा, हदीस की रोशनी में देगा।
تو ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو اتنا قرآن پڑھا لو تاکہ تمہارا انتقال ہو جائے تو ہمارا بیٹا آگے بڑھ کر کے ہماری نماز جنازہ پڑھا دے. آپ نے دیکھا ہوگا نماز جنازہ آپ کے ہوتی ہوگی تو امام صاحب چاہے وہ قاری ظفر صاحب ہو یا کوئی اور دوسرے امام صاحب ہو, مصلی پر کھڑے ہو کر کے بار بار پیچھے کو دیکھتے ہیں. کیوں دیکھتے ہیں؟ اجازت لینے کے لیے کہ قاری ظفر نے آپ کے ظہر پڑھاتے ہوئے اجازت دی ہے. ظہر پڑھانے کے لیے مصلی پر کھڑے ہوئے, کبھی انہوں نے کہا کہ پڑھاؤں. عصر میں اجازت لی ہے, مغرب عشاء فجر میں نہیں لی نا اجازت, لیکن نماز جنازہ میں اجازت کیوں لیتے ہیں؟ کبھی غور کیا ہے آپ نے؟ اجازت اس لیے لی جاتی ہے, وہ حق امام کا نہیں ہے. باپ کا انتقال ہو جائے حق بیٹے کا ہے, بیٹے کا انتقال ہو جائے حق باپ کا ہے, بھائی کا انتقال ہو جائے حق نماز جنازہ بھائی کے پڑھانے کا ہے. اس لیے امام مصلی پر کھڑے ہو کر کے کہتا ہے اجازت دینے والا کون ہے؟ اجازت دے دیتا کہ نماز جنازہ پڑھا دو. اسی وقت اگر بیٹا حافظ قرآن ہے, امام صاحب کی حق لائی پکڑ کر کے کہے گا مولانا اگر اجازت دو تو اپنے باپ کا جنازہ میں پڑھا دو. ادھر باپ کا جنازہ جس درد کے ساتھ میں بیٹا پڑھائے گا, مسجد کا امام. سبحان اللہ, سبحان اللہ, زندہ باد, زندہ باد, سبحان اللہ. دعائی تو ہے نماز جنازہ. اب کیا ہوتا ہے, جنازہ لے کر کے چلتے ہیں تو چھٹنے والے چھٹ جاتے ہیں, آدھے چھٹ جاتے ہیں, اللہ جانے پر ناپاک ہوتے ہیں یا کیا ہوتے ہیں. نماز جنازہ الگ سے کوئی چیز تو نہیں, ایک دعا ہے جو سنا نماز میں پڑھی جاتی وہی نماز جنازہ میں, جو درود نماز میں وہی نماز جنازہ میں. اب دعا بالغ ہے, چاہے مرحوم ہو یا مرحومہ ہو, وہ دعا ایک ہی ہے. اگر نہیں ہے یاد تو ربنا آتنا تو یاد ہوتی ہے نا, اگر وہ بھی یاد نہیں ہے تو اللہم اغفر لی تو یاد ہوگا نا. یہ بھی یاد نہیں ہے, خاموش کھڑے تو ہو سکتے ہو, نمازیوں کی شکل اختیار تو کر سکتے ہو. سمجھ رہے ہیں؟ اور دعا کتنی اچھی دعا ہے. آپ کسی کا انتقال ہوتا ہے, رشتہ داری میں خبر ملتی ہے کہ فلاں کا انتقال ہو گیا, آپ کہاں جاتے ہیں؟ ایک مرحوم کے لیے جاتے ہیں. فلاں کا انتقال ہوگا اس کے لیے سال ثواب کرنا. لیکن نماز جنازہ پڑھتا تو کیا کہتا ہے؟ اللہم اغفر لحینا, اے اللہ کو بخش دے ہمارے زندوں کو. آیا ٹائم ہے, مردے اس میں تو آیا نا, نماز جنازہ میں آیا نا, مردے کی نماز جنازہ تو ہوتی ہے اللہم اغفر لحینا, اے مولا تو بخش دے ہمارے زندوں کو, ومیتنا, اور بخش دے ہمارے مردوں کو. سمجھ رہے ہیں؟ جو شاہد ہیں, حاضر ہیں, انہیں بخش دے. جو غائب ہیں انہیں بخش دے. جو ہم میں چھوٹے ہیں انہیں بخش دے. جو بڑے ہیں انہیں بخش دے. جو ہم میں مرد ہیں انہیں بخش دے. جو عورتیں ہیں انہیں بخش دے. سبحان اللہ بھائی, سبحان اللہ بولے مطلب, سبحان اللہ. منا فاحیہ علی الاسلام, اے مولا جب تو ہمیں زندگی عطا فرمائے تو اسلام کی زندگی عطا فرما. ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان, اور جب تو موت عطا فرمائے تو ایمان والی موت عطا فرما. بتائیے کسی دعا سے ہم محروم ہیں کہ نہیں ہیں؟ سمجھ رہے نہیں؟ تو نماز جنازہ پڑھا کوئی مسلمان کا حق ہے. میرے آقا فرماتے ہیں 5 حق ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 5 حق ہیں. ان میں ایک حق یہ بھی وہ اتباع الجنائز, جنازے کی اتباع کرنا, نماز جنازہ میں شرکت کرنا. تو اس لیے اپنے نفس کو جھجوڑیے. جب انسان کا انتقال ہوتا ہے, تھوڑی دیر توجہ دے, تھوڑی دیر بس, جب انسان کا انتقال ہوتا ہے اسے سپرد خاک کیا جاتا ہے. بڑی بے دردی کے ساتھ اسے سپرد خاک